बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह शवाल के इस बाबरकत दिन में इस तस्बीह को पढ़ने वाला बंदा कभी किसी का मोहताज नहीं होता। अल्लाह तबारक तआला इस तस्बीह पढ़ने वाले बंदे पर इतनी करम नवाजी फरमाता है कि वो बंदा जब अल्लाह पाक की बारगाह में अपने हाथ उठाता है, अल्लाह तबारक तआला फरिश्तों से फरमाता है, मेरे फरिश्तों, इस बंदे ने ऐसे कलमात पढ़कर मुझसे मांगा है, ऐ मेरे फरिश्तों, ये जो बंदा मांगता है इस बंदे को वो अता कर दो। मेरे भाइयों, एक बात याद रखना, जो दुआ होती है वो मुसलमान का बहुत बड़ा हथियार है और हम इस दुआ की बरकत से, इस दुआ के जरिए अल्लाह पाक से अपनी हर बात मनवा सकते हैं। बस ये कि जब हम दुआ करते हैं इस वक्त आजिज़ी होनी चाहिए और रवायत में आता है कि अगर तकदीर को कोई बदल सकती है तो वो सिर्फ दुआ ही है, यानी कि जो कुछ आपके मुकद्दर में लिख दिया गया है इसको अगर बदल सकती है तो वो दुआ है जो आप अपने अल्लाह से करते हो, क्योंकि तकदीर लिखने वाला सिर्फ अल्लाह की जात है। लेकिन अफसोस इस बात पर है कि हम दुआ की हकीकत को, इसकी अहमियत को समझते ही नहीं हैं। तो दुआ के बारे में हकायक आपके सामने पेश करते हैं, इसके बाद आप कभी ये नहीं कहोगे कि हमारी दुआ कबूल नहीं होती। और इस वीडियो में हम खास तौर पर इन बहनों को बताएंगे जो कहती हैं हम घर के कामों में इतनी मसरूफ रहती हैं कि कोई आसान सा अमल बता दे। आज का जो अमल है वो खास तौर पर इन बहनों के लिए, माओ के लिए, बेटियों के लिए है और इस अमल को मर्द हजरात भी कर सकते हैं। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक जरूर देखना और वीडियो का कोई भी पॉइंट मिस नहीं करना। इस वीडियो को आखिर में हम आपको वजीफा भी बताएंगे और ये दुआ है, ये खास तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर अल्लाह पाक की तरफ से एक खास तोहफा है। अल्लाह पाक ने इस उम्मत को दुआ जैसा अमल अता फरमाया है ताकि ये उम्मत अल्लाह पाक से अपने लिए रहमत और बरकत मांग सके, अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांग सके, अपने मसाइल हल करवा सके। वरना उलमाए किराम के नाम रवायत में जो आता है कि इस उम्मत से पहले किसी उम्मत को दुआ जैसी नेमत अता नहीं की गई, बल्कि सिर्फ और सिर्फ अंबिया अलैहिस्सलाम को दुआ जैसी नेमत अता की थी। दुआ ऐसी इबादत है जिसका हुक्म खुद अल्लाह पाक करता है, बंदो मुझसे मांगो तो मैं तुम्हारी शारक से भी ज्यादा करीब हूँ। अब बंदा अपने अल्लाह से ना मांगे तो ये इसकी अपनी बदनसीबी है। हमें हर हाल में अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात का शुक्र अदा करना चाहिए। दुआ करने वाले की दुआ बगैर किसी वास्ते और वसीले के सुनता है। अल्लाह की रहमतें और सलामती हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनकी वजह से इस उम्मत पर अल्लाह की रहमतें और बरकतें हैं। अल्लाह पाक फरमाता है कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में पूछें, फरमा दो मैं यकीनन इनकी शारक से भी ज्यादा करीब हूँ। कोई मुझे पुकारता है, सवाल करता है, दुआ करता है तो मैं दुआ करने वाले की दुआ कबूल करता हूँ। लिहाजा सभी लोग मेरी बात कबूल करें और मुझ पर ईमान लाएं ताकि वो हिदायत पा जाएं। अल्लाह पाक के इस फरमान के मुताबिक इस बात की यकीनन दलील है कि अल्लाह पाक हमारे बहुत ही करीब है। वो कहते हैं कि अल्लाह पाक हमारी सुनता नहीं, तो वो इस बात को अपने ज़हन से निकाल लें। अल्लाह पाक हर बंदे की सुनता है। अल्लाह पाक तो दिलों के भेद भी जानता है कि बंदा इस वक्त क्या सोचता है। बस हमें मांगने की जरूरत है, इल्तिजा करने की जरूरत है। अपनी खाली हाथों को अल्लाह के आगे फैला दिया करें। अल्लाह पाक आपको जरूर नवाजेगा, आपकी मुश्किलात को खत्म कर देगा, आपकी दौलत में, रिज्क में खूब बरकत अता फरमाएगा। हमें बगैर किसी धोखे के, बगैर किसी सवाल के, बगैर किसी फलसफे के हर वक्त अपने अल्लाह से मांगना चाहिए, हर वक्त अपने अल्लाह से इल्तिजा करनी चाहिए, इसका दरवाजा खटखटाना चाहिए। अल्लाह इंशाअल्लाह हमारी जरूर दुआ कबूल होगी, अल्लाह पाक हमें जरूर अता करेगा। और इस बात पर ईमान रखना चाहिए कि अल्लाह पाक हमारी दुआ कबूल फरमाता है। अक्सर बहनों के सवाल आते हैं, कमेंट्स आते रहते हैं कि हमारे पास इतना टाइम नहीं होता, घर के कामों में मसरूफ होते हैं, हमें कोई आसान सा वजीफा बता दे। तो मेरा आज का वजीफा खास तौर पर इन बहनों के लिए है। ये वजीफा खवातीन के लिए है। जब वो घर के काम कर रही हूँ, खास तौर पर आटा गूंद रही हूँ या रोटी पका रही हूँ या घर का कोई और काम कर रही हूँ, तो इस वक्त वो अपने अल्लाह से दुआ कर लिया करें। दुआ का कोई टाइम नहीं होता, जिस वक्त आप चाहें आप अपने अल्लाह से दुआ कर सकती हैं। जो मर्द हजरात जो घर का काम करते हैं किसी भी वजह से, या जिनकी अपनी तंदूर और वगैरह की दुकान
کھانے ہیں تو دور پہ کام کرتے ہیں، ہوٹل پہ کام کرتے ہیں، وہ بھی دعا کر سکتے ہیں، اللہ پاک ان کی دعا ضرور قبول کرے گا۔ آپ نے اس وقت جب بھی آپ گھر کا کام کر رہے ہوں تو اس وقت آپ نے کم از کم 100 مرتبہ شکر الحمدللہ، شکر الحمدللہ، شکر الحمدللہ پڑھتے رہنا ہے۔ یا اللہ تیرا شکر ہے، یا اللہ تیرا شکر ہے، چاہے آپ کے پاس اس وقت روٹی پکانے کا کام ہے، آٹا گوندنے کا کام ہے، کوئی بھی کام ہے، 100 مرتبہ آپ نے یہ الفاظ روزانہ پڑھنے ہیں۔ شکر الحمدللہ، روٹیاں آپ 2 وقت 3 وقت پکاتے ہیں، آٹا گوندتے ہیں، تو اس وقت آپ نے انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے آپ کے رزق میں بہت زیادہ برکت ہوگی، اللہ پاک آپ کو نوازتا ہی جائے گا۔ بہت ہی مبارک وظیفہ ہے، بہت ہی خاص عمل ہے، اور جس نے بھی اللہ پاک کا شکر ادا کیا اللہ پاک اس کو نوازتا ہی چلا جائے گا۔ اللہ پاک ان کو بہت انمول، اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے بن جاتے ہیں، اللہ پاک ان کو بہت انمول کر دیتا ہے، اللہ پاک ان کی وہ بات ضرور قبول کرتا ہے، جس چیز کی طلب کرتے ہو وہ چیز انہیں مل جاتی ہے۔ شوال کے 6 روزے ان نفلی اعمال میں سے ایک ہیں جن کا اجر و ثواب بہت زیادہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر ان کے رکھنے کی ترغیب دی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بشارت دی کہ رمضان کے روزے رکھنے کے بعد شوال کے 6 روزے رکھنے والا اس قدر اجر و ثواب کا حقدار ہوتا ہے گویا اس نے پورا سال روزہ رکھا۔ ایک جگہ روایت ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے جس بندے کو اپنی نعمت عطا فرمائی اس نے الحمدللہ کہا تو یہ حمد اس نعمت سے افضل ہوگی، یعنی اللہ تبارک تعالیٰ کی حمد و تصریف کی توفیق نصیب ہو جائے گی۔ تو اس حمد کے سامنے دنیا اور معافیہ کی باقی نعمتیں اور یہ سب فانی ہیں، اور اللہ رب العزت کا نام اور اس کا ذکر باقی ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تمام دنیا بھی میری امت کے کسی فرد کے پاس ہو اور پھر وہ الحمدللہ کہتے ہو تو یہ تعریف الحمدللہ اس تمام دنیا سے افضل ہوگی۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے کسی بندے پر نعمت کی اور اس نے الحمدللہ کہا، اس نے نعمت کا شکر ادا کیا اور الحمدللہ دوسری بار الحمدللہ کہا تو اللہ تعالیٰ اسے نیا ثواب عطا فرمائے گا، اور تیسری بار الحمدللہ کہا تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف فرما دے گا۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ میرے اللہ، میرا جو بھی مسلمان بھائی بہن قرض کا شکار ہے، میرے اللہ ان کی قرض کی پریشانی کو دور عطا فرما، اور جو مسلمان تنگ دستی میں ہے، رزق کی تنگی ہے، بے روزگاری ہے، میرے اللہ ان سب کی پریشانی کو دور فرمائے اور ان کو کھلانا اور بہترین رزق عطا فرما تاکہ وہ سکون سے اپنی زندگی گزار سکے، کیونکہ قرض کی جو پوزیشن ہوتی ہے، جس بندے پر بھی قرض ہوتا ہے اس کا خوبی مجھے اندازہ ہے، کیونکہ میں خود ان حالات سے گزرا ہوں، تو میری اللہ پاک سے اسی لیے دعا ہوتی ہے کہ اکثر میں ویڈیو میں دعا کرتا ہوں، آپ کے لیے بھی لے کر آتا رہتا ہوں جو قرض کے حوالے سے ہے، دولت کے حوالے سے ہے، تاکہ آپ لوگوں کے اوپر جو بھی قرض ہے میرا اللہ جلدی سے جلد وہ قرض اتار دے۔ دعا کی اہمیت آپ کو ویڈیو میں بتائی تھی، دعا آپ ہر نماز میں اٹھتے بیٹھتے ضرور کیا کریں، کیونکہ دعا ہی ایک ایسی عبادت ہے، ایک ایسا وظیفہ ہے، ایک ایسی چیز ہے جس سے اللہ پاک آپ کی ساری پریشانیاں ختم کر دے گا۔ اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، آمین۔ دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور کمنٹ کریں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں۔ اللہ حافظ۔